अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सबको पता है कि अब ईद उल अज़हा के दिन यानी कुर्बानी के दिन काफ़ी करीब आते जा रहे हैं और कुछ भाइयों ने कुर्बानी के लिए जानवर भी ख़रीद लिए हैं और अब वो भाई चाहते हैं कि उनके जानवर की सेहत अच्छी हो और उनके जानवर का वज़न बढ़े। तो इसीलिए आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसा नुस्खा लेकर आया हूँ जिससे आप अपने जानवर का वज़न एक देसी तरीके से बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, आपको मार्केट में काफ़ी चीज़ें मिलेंगी जिनसे आपके जानवर का वज़न बढ़ता है और उनमें से कुछ चीज़ें फ़ेक भी होती हैं, यानी आपके जानवर का वज़न नहीं बढ़ता, लेकिन जो फ़ीड वगैरह मिलती है अगर आप अच्छी फ़ीड लें तो उससे आपके जानवर का वज़न बढ़ेगा, लेकिन ये रिकमेंडेड नहीं होती। यानी जो व्यापारी हज़रात होते हैं वो इससे मना करते हैं क्योंकि इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, कुछ नुकसानात भी होते हैं। वैसे तो अक्सर लोग फ़ीड वगैरह यूज़ करते हैं, लेकिन जो बंदे इस काम को समझते हैं वो चाहते हैं कि एक देसी तरीका इस्तेमाल किया जाए जिससे वज़न बढ़े जानवर का। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताने जा रहा हूँ जिससे आपके जानवर का वज़न देसी तरीके से बढ़ेगा। और जो आपको एक और बात बता दूं कि कुछ जो आपको नुस्खे मिलेंगे वो ऐसे होते हैं कि आपका अगर जानवर गब्बन है या बच्चे वाला जानवर है तो उस जानवर में मसले आ सकते हैं दूध के। लेकिन आज का ये जो नुस्खा मैंने तैयार किया है, मैंने एक भाई के मशवरे से तैयार किया है, वो एक ऐसा नुस्खा है जिससे आपके जानवर अगर गब्बन भी है या बच्चे वाला भी है तो उस जानवर का वज़न भी बढ़ेगा और दूध भी बढ़ेगा, यानी हर पॉइंट से आपके जानवर को फ़ायदा होगा। इसके साथ साथ सिर्फ नुस्खा आपको आज की वीडियो में नहीं बताया जाएगा, बल्कि कुछ ऐसे पॉइंट्स, कुछ ऐसी टिप्स भी बताई जाएंगी जिससे आप अपने जानवर का वज़न बढ़ा सकते हैं, चाहे आप ये नुस्खा ना भी खिलाएं। क्योंकि कुछ जानवर होते हैं ऐसे हैं जिनके ये जो पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा उनका ख्याल नहीं रखा जाता, इस वजह से जानवर कमज़ोर होता रहता है। अगर आप इन पॉइंट्स का ख्याल रखेंगे आपकी जानवर की सेहत ऑटोमेटिकली अच्छी रहेगी। तो अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि उस नुस्खे में कौन सी चीज़ें इस्तेमाल होने वाली हैं। दोस्तों, आपको सबसे पहले 1 पाव दही चाहिए और इसके साथ आपको 200 ग्राम हल्दी चाहिए। आपको बाज़ार से पाउडर वाली हल्दी भी मिल जाएगी और दूसरी हल्दी भी मिल जाएगी जिसे आप घर में ख़ुद पाउडर बनाएंगे। तो अगर आप दूसरी हल्दी लेकर आएँ तो उससे इंशाल्लाह, कच्ची हल्दी अगर आप लेकर आएँ तो इससे आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा क्योंकि वो खालिस भी होती है और उसमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होता है अगर वो आप ख़ुद पाउडर बनाएँ। तो ये 2 चीज़ें हो गई, दही और हल्दी। तीसरी चीज़ आपको चाहिए सरसों का तेल। आधा पाव आपको सरसों का तेल चाहिए, यानी 125 ग्राम आपको सरसों का तेल चाहिए। तो बेहतरीन तो ये होता है कि आप तिल का तेल इस्तेमाल करवाएं, लेकिन वो थोड़ा सा महंगा होता है, तो इसलिए अगर आप सरसों का तेल इस्तेमाल करवा लें तो वो भी काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है। तो अब आपने इस नुस्खे को तैयार किस तरह करना है, ये 3 चीज़ें आपके पास अब मौजूद हैं। तो आपने सबसे पहले दही में इस हल्दी के पाउडर को मिक्स कर देना है। उसके बाद आपने वो जो आपके पास सरसों का या तिल का तेल है उसको आपने 20 मिनट तक या 15 मिनट तक आग पर रखना है ताकि वो अच्छी तरह मीठा हो जाए। तो आप ऐसे भी खिला दें तो मसला नहीं होता, लेकिन अक्सर जो हम लोग खिलाते हैं जानवर को तेल वो मीठा करके खिलाते हैं। तो आप वो तेल को मीठा करके 10 से 15 मिनट आप चूल्हे पर रखेंगे, वो मीठा हो जाएगा तो फिर आप उसे उसमें मिक्स कर सकते हैं। अब आपके पास एक लिक्विड टाइप का ये जो है वो नुस्खा तैयार हो जाएगा। अब जानवर को खिलाने की बात आती है तो आप अपने जानवर के सामने अगर ये रखेंगे तो वो इसे नहीं खाएगा क्योंकि इसमें हल्दी वगैरह भी मिली हुई है। तो आप ऐसा कर सकते हैं कि आप आटा या चोकर वगैरह लेकर इसमें मिक्स कर दें ताकि आपका जानवर आसानी के साथ इस नुस्खे को खा ले। अगर जानवर फिर भी नहीं खाता तो आप नाल के ज़रिए दे सकते हैं, लेकिन याद रखें कि जिस चीज़ में ऑयल मिला होता है, कोई भी नुस्खा जिसमें हम लोग ऑयल मिक्स करते हैं तो वो नाल के ज़रिए देना थोड़ा अच्छा नहीं होता क्योंकि उससे जानवर को खांसी वगैरह आ सकती है। लिहाजा एहतियात की जाए कि जानवर ऐसे ही खा जाए तो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन इतना मसला नहीं होता। अगर आप देते रहते हैं नाल के ज़रिए चीज़ें तो फिर आप दे सकते हैं ये नुस्खा नाल के ज़रिए भी। तो अब उन पॉइंट्स की तरफ चलते हैं जिनके बारे में मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया था। तो देखें, आप कुछ लोग होते हैं जानवर को घी भी खिलाते हैं, तरह तरह के नुस्खे भी देते हैं, लेकिन जानवर का वज़न नहीं बढ़ता क्योंकि वो कुछ गलतियां कर रहे होते हैं।
جن کی وجہ سے ان کے جانور کا وزن نہیں بڑھتا۔ سب سے پہلا پوائنٹ جو میری نظر میں ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا جانور کا پیٹ بھرا ہونا چاہیے۔ آپ پھر اس کے بعد کوئی نسخہ کام کرے گا، کوئی دوائی، کوئی ٹیکہ اس کے بعد کام کرے گا جب آپ کا جانور پیٹ سے بھرا ہوا ہوگا، اس کا دل خوش ہوگا، سیدھی بات یہ ہے۔ تو جب آپ کے جانور کی صحت اس طرح اچھی ہو سکتی ہے کہ آپ کے جانور کا پیٹ بھرا ہونا چاہیے۔ دوسری چیز، آپ یہ ڈاکٹر کو بھی بتا سکتے ہیں۔ ویسے جو جانور جن بھائیوں نے رکھے ہوتے ہیں انہیں اندازہ ہو جاتا ہے، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کے جانور کے پیٹ میں کیڑے تو نہیں ہیں۔ اگر آپ کے جانور کے پیٹ میں کیڑے ہیں تو وہ کافی زیادہ مسئلہ کریں گے اور آپ کے جانور کو صحت مند نہیں ہونے دیں گے۔ تو اس لیے آپ جانور کو ایک دوائی استعمال کروا سکتے ہیں مارکیٹ سے پتہ کر تو کوئی بھی دوائی یا ٹیکے بھی ملتے ہیں، لیکن یہ جو دوائیاں ہوتی ہیں کچھ ایسی بھی ہوتی ہیں کہ گبن جانور کو نقصان پہنچا سکتی ہیں، لہٰذا آپ ڈاکٹر کے مشورے سے ایک بہترین دوائی ان پیٹ کے کیڑوں کے لیے استعمال کروا سکتے ہیں۔ جو تیسرا پوائنٹ ہے، آپ کے جانور کے وزن کو بھی اور دودھ کو بھی ختم کر دینے والا ایک پوائنٹ ہے، میں سمجھتا ہوں، اور وہ کافی بڑا پوائنٹ ہے، اس کے بارے میں آپ کو خیال کرنا چاہیے۔ وہ پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کے جانور میں آپ نے چیک کرنا ہے کہ چیچڑ تو نہیں ہے۔ جس جانور میں چیچڑ ہوں وہ صحت مند بھی نہیں ہو سکتا، وہ دودھ بھی نہیں دے سکتا۔ یہ بات کنفرم ہے کہ چیچڑ جو ہے جانور کو صحت مند کبھی نہیں ہونے دیتا۔ اس لیے آپ لوگ جانور کے چیچڑ کے لیے بھی ٹیکہ بھی ملتا ہے اور دوائی بھی ملتی ہے، پاؤڈر ٹائپ کا ہوتا ہے۔ وہ دونوں چیزیں آپ دونوں میں سے کوئی ایک چیز ڈاکٹر کے مشورے سے بھی یا آپ خود بھی استعمال کر سکتے ہیں اگر آپ پہلے استعمال کرتے رہتے ہیں تو۔ لہٰذا جانوروں کے معاملے میں بھی کافی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے کہ کوئی چیز آپ جانور کو ایسی نہ دیں جس سے اس کو فائدے کی جگہ مزید نقصان ہو جائے۔ اسی لیے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ڈاکٹر کے مشورے سے کیونکہ ہر جانور کی کنڈیشن، حالت جو ہے وہ اس کی مختلف ہوتی ہے اور اسی حساب سے اس کو دوائی یا نسخہ وغیرہ دیا جاتا ہے۔ تو اس کے علاوہ ایک پوائنٹ اہم پوائنٹ ہے لیکن اکثر لوگ اسے نظر انداز کرتے ہیں، اور یہ پوائنٹ ایسا ہے کہ ہم لوگ خود بھی اس بارے میں پہلے انجان تھے اور جانوروں کو کافی زیادہ نقصان بھی پہنچتا ہے اس وجہ سے۔ وہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ جانور پانی صاف پیے۔ آپ جب بھی جانور کو پانی دیں، اب تو گرمیاں ہیں تو پانی پڑے گرم بھی ہو جاتا ہے، لوگ پھر وہی پانی پلا دیتے ہیں ڈگی وغیرہ میں، یا پانی اس طرح پڑا رہتا ہے تو پھر لوگ وہی پانی پلاتے ہیں۔ گرم پانی پینے کی وجہ سے جانور کا پیٹ خراب ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے کمزوری آتی ہے، یا گندا پانی بھی نہ پلائیں، اس سے جانور کا ہاضمہ بھی خراب ہوتا ہے۔ تو ہم لوگ اس بات کو بہت نظر انداز کرتے ہیں کہ چلو یہ تو جانور ہے، اسے تو گندا پانی دے دیتے ہیں، یہ تو پی لے گا۔ جانور گندا پانی پی لیتا ہے لیکن آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے جانور کی صحت پر برے اثرات ہوتے ہیں۔ تو یہ کچھ پوائنٹس تھے، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور یہ نسخہ آپ کے جانور کو انشاءاللہ کافی زیادہ فائدہ پہنچائے گا۔ تو اب اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ تو اسی طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اب اسی کے ساتھ